अपने दरवाजे पर हमला आवरों के अचानक नमूदार होने से वो सरासीमा हो गया है। वो ये हुक्म जारी करता है कि कोई मुगलों के मुकाबले के लिए आगे ना बढ़े। एक जंग जो उस्कफ जिसकी अमलदारी अगोलीन पर थी उसके हुक्म की तामील नहीं करता। वो अपने ज़िरापोश सवारों के साथ उन चर्मपोश काफिरों के एक गिरोह पर टूट पड़ता है जो फसील के बाहर उसकी नजरों के सामने देहात से गल्ला चारा जमा कर रहे हैं। बख्तरबंद ईसाइयों ने उन अजनबी सवारों पर हमला कर दिया जो बज़ाहिर डर कर भाग निकले। ओगोलीन और उसके साथी ढालें संभाले हुए भाले झुकाए हुए ताक़ुब करने लगे और थोड़ी देर के बाद ये महसूस किया कि वो उनके हल्के में फंसे जा रहे थे जिस पर हल्के फुल्के मुगल सवार आसानी से गुजर गए थे। वो दलदल से निकलने की कोशिश कर रहे थे कि मुगलों ने उन्हें अपनी तीरंदाजी की जद में ले लिया। उनमें से सिर्फ 3 बचकर गैर मोहतात उस्कफ के साथ पिस्त पहुंचे, बाकी सब दलदल में मारे गए। अगरचे बेला और उसके सरदारों की इसके खबर नहीं थी, मगर यही वो दिन है जिस दिन मैसरा का अस्कर जो बिछड़ गया था डैन्यूब में यकजा होने के मकाम पर आन पहुंचा था और सोबोदाई को यह खबर मिली कि उसके सबा रफ्तार मेमने ने शिमाल में पोलैंड को मुंतशिर कर दिया है। वो आहिस्ता आहिस्ता अपने मुगलों को पीछे हटाता है ताकि बेला पिस्त से बाहर निकल आए। हंगरी का बादशाह इस तरह उसके चकमे में आ गया जैसे कोई किसी का हाथ पकड़ के कहीं ले जाए। ईसाइयों के पास बहुत बड़ी फौज है क्योंकि बादशाह का भाई कोलोमान स्लोवेनिया और क्रोएशिया से फौज के दस्ते लेकर कुमक के तौर पर आ गया है और फ्रांस के टेम्पलर नाइट भी मदद के लिए आ गए हैं। गालिबन कुल 1 लाख फौज है जिसमें सरदार, उस्कफ, सलीबी, बख्तरबंद सिपाही सभी शामिल हैं और फौज का पुश्तपना ताकतवर पैदल दस्ता है। जैसे जैसे वो पेशकदमी करते जाते थे उनकी हिम्मत बढ़ती जाती। मुगल पसपा ही होते नजर आ रहे हैं। उनका कल्बे लश्कर नजरों से ओझल हो चुका है। अहले हंगरी के मुकाबले में उनकी तादाद कम है। मालूम होता है कि उनका इरादा मुतलक नहीं कि मुकावमत या जंग करें। छठे रोज अहले हंगरी मोही के मैदान में पड़ाव डालते हैं। उनके आगे एक तेज रफ्तार नदी सायो बल खाती हुई बह रही है। उसके उस पार घने तारीख जंगल हैं। दोनों तरफ तोके की अंगूर की बेलों से लदी हुई पहाड़ियां और झाड़ियों से लदी हुई बुलंदियां हैं। आज 19 अप्रैल की शाम है और शिमाल में लैंगथेनरी हेनरी काम आ चुका है। अहले हंगरी मोही के मैदान में पड़ाव डालते हैं, अलाव जलाते हैं और घोड़ों को नदी का पानी पिलाते हैं। ये तजर्बेकार लोग हैं, आसानी से धोखा नहीं खा सकते। इनके हरावल के सिपाही नदी के उस पार सूखी झाड़ियों में घुसते चले जा रहे हैं और उन्हें मुगल कहीं नजर नहीं आते, सिर्फ घोड़ों की टापों के निशान नजर आते हैं। एक कैदी जो बातों के पड़ाव से बचकर निकल आया था और हंगरियों के लश्कर तक पहुंच गया था, उन्हें खबरदार करता है कि गैर मरई मुगल चंद ही मील के फासले पर पड़ाव डाले हुए हैं। इसलिए अहले हंगरी एहतियात बरतते हैं कि उन पर अचानक हमला ना हो जाए। उनके दोनों तरफ झाड़ियों से घिरी हुई पहाड़ियां हैं, फिर भी वो अपने चारों तरफ छकड़ों को बांध के मोर्चा सा बना लेते हैं। कोलोमन खुद 1000 दस्ते के साथ सायो का वाहिद पुल पार करके नदी के उस पार जाता है। उसका ये हरावल दस्ता चौकीदारी करता है और छकड़ों के हिसार में असल फौज रात बसर करने और सोने की तैयारी करती है। सुबह होने से पहले ही मुगलों की नकलो हरकत शुरू हो जाती है। 5 मील दूर अपने पड़ाव से होकर झाड़ियों में से होते हुए वो नदी के पास आ पहुंचते हैं। बातों की सरकर्दगी में एक दस्ता सायो के पत्थर के पुल का रुख करता है, दूसरा सोबोदाई की सरकर्दगी में दरिया के नशेब की तरफ रवाना होता है कि अहले हंगरी के पड़ाव पर अकब से हमला करे। सुबह सवेरे बातों के सवार पुल की तरफ झपटते हैं और यहाँ कोलोमन के 1000 हंगरवी सवार उनका रास्ता रोके खड़े हैं। मुगल 7 मंजनीके साथ लाए हैं और पुल पर सख्त संगबारी कर रहे हैं। अहले हंगरी पीछे हट चुके हैं और मुगल शहसवार उस पार आ जाते हैं ताकि मैदान में आसानी से नकलो हरकत कर सकें। इस दरमियान में सोबोदाई सायो नदी को उबूर कर रहा है और हंगरेवियों को इसकी खबर ही नहीं। उसने दरिया पर लकड़ियों के तख्तों का एक पुल बना लिया है। पड़ाव में जब अहले हंगरी अपने खैमों से बाहर निकलते हैं तो क्या देखते हैं कि उनके अतराफ बुलंदियों पर अजनबी फौजी इकट्ठे हो रहे हैं। मुगल आहिस्ता आहिस्ता नकलो हरकत कर रहे हैं। हंगरवियों को कतन नहीं छेड़ते, लेकिन बाकायदगी से उनके पड़ाव के अतराफ घेरा डाल रहे हैं। उनके मुकाबले में हंगरी की सवार फौज यकजा होकर हमला करती है। मुगल ईसाइयों के हमले के मुकाबले में पसपा होते हैं, लेकिन दरअसल वो उसके दोनों बाजुओं को घेर के उन पर तीरों की बौछार कर रहे हैं। इस आतिशबारी से हंगरी वालों का हमला मफलूज हो जाता है
और इसका तुर्की बतुर्की जवाब नहीं दे सकता। इस तराब के आलम में वो पड़ाव की जानिब वापस लौटता है। अब सोबोदाई का अस्कर चला आ रहा है और हलके की तकमील कर रहा है। मुसल्ला आदमियों का जम्मे गफीर भूखा परेशान एक दूसरे को कोहनियों से हटाता हुआ हैरत से ये देख रहा है कि वहां से बचकर निकलने का रास्ता मसदूद हो चुका है। मुगल ऊंची जमीन से तीरों की बारिश करते हैं। अब हंगरी के सरदार कोलोमन और मंचला एगोलिन अपने सवारों को छकड़ों की फसील से बाहर निकालकर हमला करते हैं, लेकिन बहुत कम लोग उनके साथ जाने को तैयार हैं। हर टेम्पलर नाइट जरूर जाता है, फिर उनके टुकड़े टुकड़े कर दिए जाते हैं, उन्हें मोर्चे के अंदर वापस धकेल दिया जाता है। टेम्पलर नाइट अब उनके साथ नहीं है क्योंकि उनमें से हर कोई मारा जा चुका है। अब पड़ाव का जम्मे गफीर बेतरतीब हो चुका है, उसके सरदार बाकी नहीं रहे। बेला, जिसे सिपा सालारी का तजर्बा है, हमला नहीं कर सकता। कोमेन जख्मी हो चुका है। मुगल नशेब की तरफ बढ़ते हैं और हंगरवियों के जम्मे गफीर में आतिशबार तीर और मंजनेकों से हमला करते हैं। उसी वक्त मुगल सवार मगरिब की तरफ अपना हलका खोल देते हैं, जहां हमवार मैदान दरियाए डेनूब तक होता हुआ वहां तक पहुंचता है। हंगरी वाले तजब्जुब के आलम में इस खुले हुए रास्ते की तरफ बढ़ते हैं। उनमें से कुछ लोग नुकसान उठाकर उस खुले हुए हिस्से से पार निकल आते हैं। इनके बाद भगदड़ मच जाती है। खैमों के दरमियान से वो उस खुले हुए हिस्से की तरफ इस तरह टूट पड़ते हैं कि उनकी सफबंदी खत्म हो जाती है और रास्ता बनाने के लिए उन्होंने खैमों की तनाबें काट डाली हैं। बेला पहले ये ख्याल करता है कि उसकी फौज दुश्मनों को हमला करने के लिए बढ़ रही है, लेकिन फिर ये देखकर कि फौज पसपा हो रही है, वो खुद भी इसके साथ शामिल हो जाता है। 1 लाख आदमी अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे हैं और अब उनके सरदार उन्हें रोक नहीं सकते। उन्हें ख्याल नहीं कि डेन्यूब के उधर कहीं हिफाजत की सूरत नहीं और डेन्यूब 6 मंजिल दूर है, लेकिन वो मुगलों के खुले हुए हलके से बाहर भागते चले जा रहे हैं। 2 दिन तक इस हल्की हल्की और मुहीब भगदड़ का सिलसिला जारी रहता है। मुगल उस वक्त तक ताक में लगे हुए थे जब तक फौज थक जाए, फिर वो उनका ताक़ुब करके उन्हें दस्त बदस्त हथियारों से इस तरह कत्ल करते हैं कि जैसे फसल काटी जाती है। बहुत से हंगरवियों को दलदलों में हंका दिया जाता है ताकि वहां उनके कत्ल करने में आसानी हो। बेला को वो पहचान नहीं पाते। वो अपने तेज रफ्तार घोड़े पर बच के निकल जाता है। 2 दिन की मसाफत तक के सारे फासले पर लाशें ढेर हैं। 70,000 आदमी मारे गए हैं, जिनमें 2 उसकफ यानी उसकफ आजम और हंगरी के अक्सर व बेशतर उमरा शामिल हैं। जो जिंदा बचे हैं जान बचाते फिर रहे हैं। पहाड़ों पर भी शिकार हो रहा है। खौफ से उनके औसान ठीक नहीं। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इक़्साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। बेला कोहे कारपेथा की बुलंदियों पर एक खानकाह में पना लेता है। उसका कल तक का हम असर बादशाह बोले सलाश अफीफ भी पनाह गुज़ीन है। जख्मी कोलोमन शहर पिस्त से गुजरते गुजरते यहाँ के बाशिंदों को खबरदार कर जाता है कि अगर हो सके तो इधर उधर भाग के अपनी जान बचाओ, लेकिन इसके बरक्स वो अपने शहर की मुदाफियत की तैयारी करते हैं। मुगल इस शहर को तस्खीर करके नजर आतिश करते हैं और आबादी का कत्लेआम कर जाते हैं। सहीफा निगार तोमास साकिने हस्पातोलो ने जर्मनों और हंगरियों के मुतालिक लिखा है कि उनका जम्मे गफीर कितना ही अजीम सही, इस अजीम जंग में उनकी सख्त कोशी थी, लेकिन उसका क्या इलाज कि दुनिया की कौम मुगलों के बराबर खुले मैदानों में जंग करना बेहतर नहीं समझती, वरना निडरपन और जंगी महारत से दुश्मन पर गलबा पाना जानती है। दुनिया के दूसरे सिरे पर कुरुलताई में सियालों की इस जंग का किस्सा भी छिड़ गया। बातों ने सोबोदाई को मलामत की, जब डेन्यूब के पास लड़ रहे थे तो तुमने आने में देर कर दी, जिसकी वजह से मेरा दोस्त बातो और 30 आदमी मारे गए। सोबोदाई ने जवाब दिया, आप अच्छी तरह जानते हैं जहां आपने पुल पार किया वहां नदी गहरी नहीं थी और पुल पहले से मौजूद था। आपको याद नहीं रहा कि जहां मैंने नदी को पार किया था नदी गहरी थी और मुझे खुद पुल बनाना पड़ा। बातों ने मान लिया कि सोबोदाई ठीक कह रहा है और उसने ये भी मान लिया कि अहले यूरोप पर फतह पाने का सेहरा बूढ़े जनरल के सर है। उसने खुद उस शाही खैमे पर कब्जा कर लिया जिसको छोड़ के बेला मोही के मैदान जंग से भाग निकला था। ये इतना शानदार था कि उसकी आराम पसंद तबीयत को बहुत पसंद आया। यूरोप 1241 की सरगर्मियों में अब जबकि हंगरी की मुहिम कामयाब रही, कायदो खान अपने दस्तों के साथ नीचे उतरा। पहले तो उसने ये हीलागरी की कि शाहजैन को मसलास के बोहेमिया के फौजी
اور سیکنی کے ڈیوک کی مسلح فوج پر حملہ کرنے آ رہا تھا۔ اس شہر پودن کو تسخیر کر کے نظر آتش کر دیا۔ اس نے ان سبا رفتار دستوں کو طلب کیا جو اس کے میمنے پر متعین کیے گئے تھے، جو اہل پروشیا اور اہل لتھوینیا کے ملکوں میں سے ہوتے ہوئے بحیرہ بالٹک کے قریب تک جا پہنچے تھے۔ اس کے بعد وہ سطح مرتفع پر سوبودائی اور باتو خان کی فوجوں سے جا ملا۔ یہاں گھاس لہرا رہی تھی اور مغل گھوڑوں کے لیے چراگاہوں کی افراد تھی۔ مغلوں کا ارادہ تھا کہ ہنگری کے میدانوں میں وہ اگلے حملے کا آغاز کریں، جس طرح گزشتہ گرمیوں میں انہوں نے روسی یوکرین سے اپنی یلغار کا آغاز کیا تھا۔ کیف 6 دسمبر کو فتح ہوا تھا۔ 4 مہینے کے اندر اندر اس کے دستے وسط یورپ میں نیپر سے لے کر بالٹک تک کے کنارے دریائے وسچولا تک یلغار کر آئے تھے۔ 2 مہینے کے عرصے میں اس نے کارپتھین پہاڑوں سے لے کر اس دریا تک کا سارا علاقہ فتح کر لیا تھا۔ 3 دن کے اندر اس کے دستوں نے جنگجو پولینڈ، ہنگری، برانڈنبرگ، بوہیمیا کی ان مسلح فوجوں کا خاتمہ کر دیا تھا جو اس کے مقابلے میں میدان میں آئی تھی۔ ان کے قلعے مسمار کر دیے گئے تھے اور گاؤں غارت کر دیے گئے تھے۔ حریفوں کی تعداد مغلوں سے کہیں زیادہ تھی، لیکن مغلوں کا نقصان اس قدر کم ہوا کہ ان کے سارے دستے جوں کے توں تھے اور وہ جرمنوں اور اطالویوں پر آگے بڑھ کر یورش کرنے کو بالکل تیار تھے۔ یہ کارنامہ مغلوں کے ضبط، اپنی تیز رفتاری اور اپنے سپہ سالاروں کی لاجواب سرداری کی وجہ سے انجام پایا تھا۔ 1940-41 کی اس یورش کے صدمے کے زمانے میں حقیقی معنوں میں وحشی یورپ کے باشندوں کے یہ شاہ سوار یورپ حملہ آوروں کے ڈر سے لرز رہا تھا۔ اس صدمے کا اہل مغرب پر ایسا اثر تھا جیسے کسی بلا کا۔ یہ بات ان کی سمجھ میں نہ آتی تھی۔ ان کے جاگیردار، امیر اور کلیسا کے عہدیدار خس و خاشاک کی طرح غائب ہو گئے تھے۔ ان میں اب کوئی بھی تاب باقی نہ رہی تھی۔ اس وحشی نسل کا خوف اسپین اور برگنڈی جیسے دور دراز ملکوں تک پھیل گیا جنہوں نے پہلے ان کا نام تک نہ سنا تھا۔ یہ خوف بحیرہ شمالی تک پر طاری تھا۔ ڈنمارک کے ماہی گیر اس سال مچھلیاں پکڑنے سمندر میں نہ گئے اور یورپ بھر میں مچھلیوں کی قیمت بڑھ گئی۔ مغلوں نے لاتعداد مقامات پر خروج کیا تھا اور اس لیے اہل یورپ سمجھنے لگے تھے کہ ان کی طاقت زیادہ ہے۔ جو تباہی اور بربادی انہوں نے برپا کی وہ اہل یورپ کو محض خدا کا قہر معلوم ہوتی تھی۔ فرانس کی ملکہ مادر شاہ لوئس نے اپنے بزرگ منش فرزند سے پوچھا، میرے بیٹے تو کیا کرے گا؟ تو اس نے اہل تقوی کے سچے لہجے میں جواب دیا، ہمیں یہ روحانی سکون حاصل ہے کہ جب تاتاری حملہ کریں گے تو ہم انہیں مار کے تاتار واپس بھگا دیں گے یا شہادت کا درجہ حاصل کر کے سرخرو ہوں گے۔ جو پناہ گزین تباہ شدہ شہروں کے ویرانوں سے زندہ بچ نکلے انہوں نے مغرب کا رخ کیا اور ویران پہاڑیوں میں جانوروں کی سی زندگی گزارنے والے انسانوں کا ذکر سنانے لگے۔ پیرس میں راہب اور صحیفہ نگار میتھیو نے اپنی بڑی سی کتاب میں یوں لکھا، یہ لوگ روئے زمین پر ٹڈی دل کی طرح آتے ہیں۔ انہوں نے مشرقی علاقوں میں بڑی تباہی مچا رکھی ہے اور آتش زنی اور خونریزی سے اسے ویران کر دیا ہے۔ یہ لوگ وحشی اور جنگلی ہیں، انسانوں سے زیادہ شیطان ہیں اور انسانوں کا خون پیتے ہیں۔ ان کے یہاں کوئی انسان نہیں، کسی طرح کے آرام کے وسائل نہیں۔ یہ لوگ ریچھوں سے زیادہ خوفناک ہیں۔ میتھیو آف پیرس کو وہ سرگرم تخیل حاصل تھا جو ان مصنفوں کا حصہ ہوتا ہے جو خود میدان جنگ سے دور ہوتے ہیں۔ خیالات اس کے دل میں تھے۔ اس کی سزائے بازگشت ایک اور زیادہ متجسس اور معاملہ فہم ذہن میں سنائی دیتی ہے۔ خوین اشتادفین جو اس زمانے میں جرمنی کا شہنشاہ تھا، تفہیم و درخواست کے پیرائے میں یہ لکھتا ہے کہ فرانس سے جو ہماری پرورش کرتا ہے، جنگجو اسپین سے اور انگلستان سے جو پیدل سپاہ اور جہازوں کی وجہ سے بہت طاقتور ہے، اس نے خطاب کیا، ایک قوم دنیا کے آخری سرے سے خروج کر کے آئی ہے۔ اب تک وہ وہاں کی خوفناک آب و ہوا میں پنہا تھی۔ اس نے دفاتن اور بڑے ہیبت ناک انداز سے شمال کے ملکوں پر قبضہ کر لیا ہے اور وہاں ان کی آبادی ٹڈی دل کی طرح پھیل گئی ہے۔ اس میں خدا کی مصلحت معلوم ہوتی ہے کہ اس نے اس قوم کو انسان کے اعمال کے لیے اور شاید عالم عیسائیت کو فنا کرنے کے لیے باقی رکھا تھا۔ یہ وحشی قوم انسانی قوانین سے ناواقف ہے۔ ان کا ایک سردار ہے جس کی وہ بہت تعظیم کرتے ہیں اور اس کے احکامات کی بصر و چشم تعمیل کرتے ہیں۔ اپنے سردار کے معمولی سے اشارے پر یہ لوگ بڑی بہادری سے ہر خطرے کا مقابلہ کرنے کے لیے پل پڑتے ہیں۔ ان لوگوں کے پاس بے جوڑ بھدی آہنی زرہ سے بڑھ کر کوئی زرہ بختر نہیں ہے، لیکن مجھے آہ بھر کے یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارا ہی جنگ کا اسلحہ لوٹ کے وہ بہتر زرہ اور جوشن سے مسلح ہو رہے ہیں، اور بہت جلد خدا کے غضب سے وہ دن آئے گا
جب ہمارے ہی بنائے ہوئے ہتھیار ہمارا ہی قتل عام کر رہے ہوں گے۔ ان کے پاس بہترین گھوڑے ہیں، اب وہ بہت اچھے کھاتے پیتے ہیں، بڑے بیش قیمت کپڑے پہنتے ہیں اور بڑی متانت سے چلتے ہیں، وہ بے مثل تیر انداز ہیں۔ دوسری طرف مقدس سلطنت روما کا تاجدار تھا، اس کی سرحد مغل یورشوں کے خط سے قریب تھی۔ قدرتی امر تھا کہ مغلوں کے مقابلے میں یورپ کے بادشاہوں کے اتحاد کا مطالبہ کرے۔ وہ عیسائیوں کا دنیاوی سردار تھا، جیسے روحانی سردار معمر پاپائے روم گریگوری نہم تھا، جو رومت الکبرا کے قصر لیسٹرین میں رہا کرتا تھا۔ وہ دونوں مل کر اتنی کثیر تعداد میں فوج اکٹھا کر سکتے تھے کہ وہ مغلوں کی یورش کو روک سکے۔ مفتوحہ علاقوں سے پناہ گزین آ کر بوہیمیا کی وادیوں اور شمالی اطراف میں اکٹھا ہو رہے تھے، اور بدقسمت بیلا اپنی روپوشی کے مقام سے دونوں درباروں کو مدد کی درخواستیں روانہ کر رہا تھا۔ لیکن پاپائے روم اور قیصر دونوں اپنی برتری منوانے کے لیے عرصے سے ایک دوسرے کے حریف تھے۔ ان کو مغلوں کی پیش قدمی کا زیادہ احساس تھا۔ اس نے جون 1241 میں یہ کہہ کر صلح کا پیغام بھیجا کہ ہم اس معاملے سے ایک عرصے سے واقف ہیں، لیکن پاپائے روم کے ساتھ دینے والی طاقتوں نے صلح کی تجویز رد کر دی۔ گریگوری نے اس حد تک روایت کی کہ مغلوں کے خلاف جہاد کی تبلیغ کی اجازت دے دی۔ اس سے فریڈرک کے خلاف جہاد کی تبلیغ کر چکا تھا۔ پاپائے روم نے یہ بھی اعلان کیا کہ ہنگرویوں کے اس حشر کا اسے بڑا صدمہ ہوا ہے، اور اس کے گریو ساتھی نے یہ افواہ پھیلا دی کہ فریڈرک کے سفیر مغلوں کے ساتھ نظر آ چکے ہیں اور خود اس کے ساتھ یورپ پر حملہ کرنے کے لیے اسے طلب کیا گیا ہے۔ اس زمانے کے ایک تک بند شاعر نے اس افواہ کو یوں بیان کیا: یہ شہنشاہ فریڈرک کی اپنی حرکت تھی کہ اس نے ان کو یہاں بلا بھیجا کہ سارے عیسائیوں پر یورش کریں۔ پاپائے روم کی مددگار طاقتیں خانہ جنگی پر تلی ہوئی تھیں، اس لیے فریڈرک نے مغلوں کے خلاف پیش قدمی سے انکار کر دیا۔ اس نے صاف صاف کہہ دیا: اگر میں تاتاریوں کے خلاف یلغار کرتا ہوں تو میدان خالی دیکھ کر میرے علاقے پر حملہ کر دیا جائے گا۔ اٹلی کا معاملہ ٹھیک کرنے کے بعد مغل حملہ آوروں کے مقابلے میں پیش قدمی کریں گے۔ بوڑھے گریگوری نے بیلا کے سفیر کو جو مدد طلب کرنے آیا تھا یہ جواب دیا: اگر فریڈرک صدقے دل سے مادر کلیسا کے آگے سر جھکا دے تو تمہیں امداد مل جائے گی۔ پیرس کا میتھیو تعسف کے لہجے میں لکھتا ہے: یہ دیکھ کر عیسائیوں میں آپس میں اس قدر پھوٹ ہے، قہر خداوندی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ جولائی میں فریڈرک نے اپنے برادر نسبتی ہنری سیوم شاہ انگلستان کو لکھا: اگر تاتاری جرمنی میں گھس گئے تو یہاں ان کی مقاومت نہ ہو سکی تو دوسری قومیں اس عذاب عظیم سے محفوظ نہیں رہ سکیں گی، اس لیے تدبر سے کام لے کر امداد بھیجو، کیونکہ مغلوں کی یہ قوم اپنے وطن سے یہ ارادہ کر کے نکلی ہے کہ سارے مغرب کو تاخت و تاراج کر کے عیسائیت کا نام اور مذہب مٹا دے۔ گرمیاں ختم ہو رہی تھیں اور مغلوں کی روک تھام کا کوئی مناسب بندوبست نہ ہو پایا تھا۔ سوابیہ کے 2 آدمیوں نے فریڈرک کے حکم کی بنا پر 4000 سپاہ کے ساتھ مشرق کی طرف پیش قدمی کی تھی اور ایک مغل ہراول دستے کو روک دیا تھا۔ یاروسلاف 500 ہیلین سپاہیوں کو لے کر اول موتز کے مضبوط حصار کی کمک کو جا پہنچا تھا۔ اشترن بڑا تجربے کار سردار تھا۔ اس نے اولموتز کے شہریوں کو حصار کے اندر رکھا اور مغلوں کو باہر ہی رکھا۔ رات میں ایک مرتبہ اس نے قلعے سے نکل کے شب خوں مارا اور بہت سے حملہ آوروں کو مار ڈالا، لیکن مغلوں نے اولموتز کا محاصرہ ترک کرنے کی کوشش نہ کی۔ پھر گریگوری کا اگست میں انتقال ہو گیا۔ اب یورپ میں کوئی پاپائے نہ تھا۔ اٹلی میں روحانی اور دنیاوی طاقتوں کے درمیان خانہ جنگی موقوف ہو گئی۔ اس درمیان میں دریائے ڈینیوب کے اس پار مغرب میں پیش قدمی کرنے کے لیے مغلوں نے اپنے سپہ سالاروں کو اور ان کی فوجوں کو اکٹھا کرنا شروع کر دیا۔ کوئی یورپی فوج ان کے مقابلے کے لیے منظم اور تیار نہیں تھی۔ کارمن مرزا بھلے ان گرمیوں میں ہنگری کی سطح مرتفع کی وادیوں میں مغلوں نے پھر سے اپنی قوت مجتمع کر لی تھی۔ ان کے گھوڑے پستاؤں یعنی زرخیز چراگاہوں میں چر چر کے خوب توانا ہو گئے تھے۔ روسی میدانوں کی طرح یہ علاقہ بھی زندگی کی ضرورتوں کے لیے بہت مناسب تھا۔ یہاں کے رہنے والے میگار بھی ترک خانہ بدوشوں کی اولاد تھے اور ان کی بولی بھی مغلوں کی بولی سے مختلف نہیں تھی۔ یہاں مغلوں سے قیچاک اہل قبائل آن ملے۔ انہوں نے عیسائیوں کا حشر دیکھ لیا تھا اور اب حملہ آوروں کے آگے سر جھکانے کو تیار تھے۔ اسی اثنا میں باتو خان مزید خط و کتابت کر رہا تھا۔ اس کے سپاہیوں کو ہنگری کی شاہی مہر سایوں کے میدان جنگ میں پڑی ہوئی مل گئی تھی۔ سائیں خان نے اپنے مترجموں کی مدد سے ہنگروی زبان میں ایک جعلی فرمان تیار کروایا
اور اس پر شاہی مہر ثبت کر دی